बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं, मुस्तफ़ा आमिर अगवा और कत्ल केस मुलजिम अरमगान के वालिद कामरान कुरैशी के हवाले से पुलिस का इंकशाफात अदालत में जमा करवाई पुलिस रिपोर्ट सिटी 21 ने हासिल कर ली। आपको अपडेट करें, मुस्तफ़ा आमिर अगवा और कत्ल केस मुलजिम अरमगान के वालिद कामरान कुरैशी के हवाले से पुलिस का अहम इंकशाफात अदालत में जमा करवाई पुलिस रिपोर्ट सिटी 21 ने हासिल कर ली। मुस्तफ़ा आमिर अगवा और कत्ल केस मुलजिम अरमगान के वालिद कामरान कुरैशी के हवाले से पुलिस का इंकशाफात अदालत में जमा करवाई पुलिस रिपोर्ट सिटी 21 ने हासिल कर ली। पुलिस की अदालत में जमा करवाई रिपोर्ट सिटी 21 ने हासिल कर ली। मुलजिम ने एतराफ़ किया कि मुस्तफ़ा को कत्ल करने के बाद वालिद को सारा वाक़या बताया। मुलजिम के मुताबिक उसके बाप ने उसे मशवरा दिया कि कराची छोड़कर रूपोश हो जाओ। मुलजिम के मुताबिक उसके वालिद ने कहा, हम कारोबार कहीं और शिफ्ट कर लेंगे। मुलजिम ने एतराफ़ किया कि वालिद के मशवरे पर वो शराज के हमरा लाहौर, इस्लामाबाद और सकरदू में रहा है। मुलजिम कई मुकदमात में मफरूर है, इस बात की भी कार्रवाई करनी है। मुलजिम ने एतराफ़ किया कि वालिद के मशवरे पर वो शराज के हमरा लाहौर, इस्लामाबाद और सकरदू में रूपोश हुआ। वफाकी वज़ीर मुस्तफ़ा कमाल का ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान का दौरा। वज़ीर सेहत की सरबराही में ड्रेप के अफसरान का इजलास। CEO ड्रेप ने वफाकी वज़ीर को इदारे के फंक्शन, कारकर्दगी और दरपेश चैलेंजेस से मुतालिक ब्रीफिंग दी। मज़ीद क्या तफसीलात जानेंगे शुएब मुख्तार से। जी शुएब, इस पर अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, वफाकी वजीर सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने आज जो है वो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान का जो है वो दौरा किया है। वफाकी वजीर सेहत की सरबराही में ड्रेप के अफसरान का जो है वो आला इजलास भी हुआ है। CEO ड्रेप की वफाकी वजीर को अदारे के फंक्शन, कारकर्दगी और दरपेश चैलेंजेस से मुतालिक जो है वो ब्रीफिंग जो है वो दी गई है। इस मौके पर वफाकी वजीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि हमारे फैसलों के असरात जो है बराह रास्त इंसानी जिंदगियों पर असरअंदाज होते हैं। हमारे फैसलों और इक़दामात से पैदा होने वाले नताइज से आम आदमी को फ़ायदा पहुँचना चाहिए। जाली और गैर मयारी अद्वियात का खात्मा नागुज़ीर है। इंसानी जानों को लाहक खतरात से हमें हर हाल में बचाना होगा। वफाकी वजीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल का मजीद कहना था कि जाली अद्वियात के खात्मे के लिए सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर मजबूत हिकमत अमली तश्कील दी जाएगी, जबकि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज लोकल मैन्युफैक्चरिंग को फैसिलिटेट जो है वो किया जाएगा। ड्रैप की पॉलिसियाँ सरमायाकारी के लिए साजगार होनी चाहिए ताकि गैर मुल्की मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ पाकिस्तान में सरमायाकारी को तरजीह दें। फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए साजगार माहौल को यकीनी बनाया जाएगा, जबकि अद्वियात की एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को अपनाना होगा। वफाकी वजीर सेहत का कहना था कि ड्रैप को WHO लेवल 4 तक लाने का सफर जो है वो तेज किया जाएगा, जबकि तमाम स्टेक होल्डर्स की बाहिमी मशावरत से नेशनल मेडिसिन पॉलिसी जो है वो जल्द मुरतब की जाएगी और मौजूदा कवानीन को जदीद दौर की ज़रूरियात के मुताबिक जो है वो किया जाएगा। जी शुएब मुख्तार, बहुत शुक्रिया आपका। हब पंपिंग स्टेशन पर आने वाले जुज़वी तातुल को बहाल कर दिया गया। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक KWSC की जानिब से अंदरूनी नौयत का फॉल्ट था, जो कि फौरी तौर पर बहाल कर दिया गया। आपको अपडेट करें, हब पंपिंग स्टेशन पर आने वाले जुज़वी तातुल को बहाल कर दिया गया। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक KWSC की जानिब से अंदरूनी नौयत का फॉल्ट था, जो कि फौरी तौर पर बहाल कर दिया गया। मज़ीद क्या तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ अशरफ खान से, आगाह कीजिएगा। यहाँ पे देखा जाए कि की जंग से बताया गया है कि वाटर बोर्ड के हब पंपिंग स्टेशन पर आने वाले बिजली तातुल को WSC की जानिब से अंदरूनी नौयत का था, जो कि टीम ने जो है फौरी तौर पर बहाल कर दिया है। हब पंपिंग स्टेशन में बिजली की फराहमी की जंग के मामूल के मुताबिक है। जो फॉल्ट था वो आर्जी था, उसको फौरी तौर पर मरम्मत कर दिया गया। की टीम मुकम्मल तौर पर जो अहम तनसीबात है उसके लिए रिकवरी मोड के लिए हर वक्त तैयार है और जो भी शिकायत आती है फौरी रद्द अमल किया जा रहा है। जी बहुत शुक्रिया आपका। रमज़ानुल मुबारक के आगाज़ से ही डकैती और स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में इजाफा हो जाता है। पुलिस हुकाम के दावे हैं कि रवा रमज़ान गुज़श्ता 2 बरसों के निस्बत क्राइम की शरह में वाज़ेह कमी आई। 10वें रोज़े से ईद तक बाज़ारों और शाहराहों पर सिक्योरिटी के इंतज़ाम किए गए। मज़ीद तफसीलात जानेंगे जावेद कायम खानी से, बताइएगा।
بالکل جی، شہر قائد میں رمضان میں جو ہے وہ کس قسم کا کرائم جو ہے وہ پروان چڑھ رہا ہے، کس قسم کے جرائم جو ہے وہ اس میں تیزی آئی ہے. ابتدائی رمضان میں یقینی طور پر جو ہے وہ جرائم کا ریشو جو ہے وہ کم ہوتا ہے، لیکن مختلف تھانہ جات کی سطح پر جو ہے وہ سٹی 21 جو ہے وہ اس بات کی کھوج لگا رہا ہے کہ ساحلوں کے ساتھ تھانوں کے اندر جو ہے وہ کس طرح کا سلوک کیا جاتا ہے. آیا پولیس کی جانب سے FIR کاٹی جاتی ہے؟ ایک پوش علاقے کے اندر اور تھانہ درخشاں میں موجود ہیں ہمارے ساتھ اسٹیشن آفیسر بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے. زیادہ تر رابری اور اسنیچنگ کے ہی کیسز ہوتے ہیں، مگر اب اس دفعہ اللہ کا شکر ہے کہ رمضان کے اندر جو ہے ہمارے پاس بہت ہی کم، ایک ہی کیس ابھی ہمارے پاس اس مہینے میں رپورٹ ہوا ہے، اور وارداتوں کا رجحان تھوڑا سا نسبتاً کم ہے. رمضان کے شروع کے دن ہے اور انشاءاللہ ہم ایفرٹ کر رہے ہیں، اپنی پکٹنگ وغیرہ اور موبائلز وغیرہ پیٹرولنگ ہم نے بڑھائی بھی ہے، جس کی وجہ سے کرائم میں کافی کنٹرول ہے. اچھا شاہد صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ 7 رمضان کے بعد 8 رمضان کے بعد پولیس کا جو پلان ہے وہ تبدیل ہوتا ہے، اس لیے کہ لوگ 8-9 رمضان کے بعد بازاروں کا رخ کرتے ہیں. ہم نے اس دفعہ افسران والے کے حکم سے اور ان کی اجازت سے جو اس میں جو ابھی بائک پیٹرول بڑھا ہے، اور روزے کے اینڈ کا ٹائم اور روزے کا جو ختم ہونے کا ٹائم ہے اس ٹائم میں عموماً سب لیزی ہو جاتے ہیں اور پیٹرولنگ وغیرہ ختم ہو جاتی ہے، مگر ان دنوں میں اس ٹائم میں ہم نے بائک پیٹرول بڑھا دی اپنا، اور تراویح کے ٹائم کے اندر بھی ہم نے بائک پیٹرول بڑھا دیا کہ لوگوں کو آنے جانے میں دقت ہوتی ہے اور پریشانی ہوتی ہے یا کوئی انسیڈنٹ ہو سکتا ہے تو اس کو کور کیا جا سکے. ابھی رمضان میں کیسے لوگ آ رہے ہیں؟ سائل کس طرح؟ 11 FIR جو ہیں وہ ہیں اس مہینے کی. ایک موبائل اسنیچ ہے اور ایک جو ہے وہ ایک بڑی بینک کے لاکر کی چوری کی، اس کے علاوہ 9 کیسز میرے خیال میں روٹین کے مطابق ہیں. ہاں ایسا ہی ہے، عموماً یہاں پر لوگوں کا FIR کرانے کا رجحان نہیں ہے، لوگ اوائڈ کرتے ہیں کہ کیس وغیرہ رجسٹر کرائیں. ہم موٹیویٹ کرتے ہیں لوگوں کو رجسٹریشن، جیسے آجی صاحب کا حکم ہے کہ فری FIR کی، تو لوگوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اپنی FIR درج کرائیں تاکہ کرمنل کو ہم زیادہ سے زیادہ بک کر سکیں کیسز کے اندر اور زیادہ عرصے تک جیل میں رہ سکے تاکہ فردر کرائم نہ ہو سکے. پولیس کا کہنا ہے کہ پہلے پہنچ کر جو ہے وہ اپنی رپورٹ دیں اور ان کی FIR درج کرائی جائے گی، اور موٹیویٹ کیا جاتا ہے یہاں پہ شہریوں کے، تاکہ جرائم کے خاتمے کے لیے شہریوں کا تعاون کرنا ہی ضروری ہے. اگر تعاون جب ان کا ہوگا تبھی جو ہے کنٹرول کیا جا سکتا ہے. جی، حفاظتی ٹیکوں کی مہم کو مزید بہتر بنانے کے لیے اقدامات. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر اسرا فضل پیچو کی زیر صدارت اجلاس ہوا. مہم بہتر انداز میں چلانے سے بچوں کی اموات کی شرح میں کمی ہو گئی. نجی اسپتالوں کی انتظامیہ بھی حفاظتی ٹیکے لگانے میں کردار ادا کرے. حفاظتی ویکسین کی اہمیت سول سوسائٹی کے ذریعے بڑھائی جائے. آپ کو اپڈیٹ کریں. مہم بہتر انداز میں چلانے سے بچوں کی اموات کی شرح میں کمی ہو گئی. مزید کیا تفصیلات ہیں جانیں گے ابراہیم رند سے، بتائیے گا. جی دیکھیں، بالکل حفاظتی ٹیکوں کی مہم اور مختلف جو بیماریاں بچوں میں پھیل رہی ہیں جس کی وجہ سے اموات بھی ہو رہی ہے اور بچے بھی مزید بیمار ہو رہے ہیں، تو اس کی حفاظتی ویکسین کی اہمیت کو بڑھانے کے لیے صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر اسرا فضل پیچو نے اہم اجلاس طلب کیا تھا، جس میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسران، عالمی ادارہ صحت کے نمائندے اور پولیو سے متعلق جتنے بھی افسران ہیں، ECI کے پروجیکٹ ڈائریکٹر سمیت دیگر افسران نے بھی شرکت کی، جس میں وزیر صحت نے تمام افسران کو سخت ہدایت کی کہ وہ پولیو سمیت جو دیگر تمام حفاظتی ویکسین ہے اس کی کوریج کو بڑھانے کے لیے یونین کونسل سطح تک اور کمیونٹی لیول تک تمام افراد تک پہنچیں، آگاہی فراہم کریں تاکہ وہاں پہ جو ویکسین ہے وہ اس کی اہمیت اور وہاں پہ تمام افراد کو، بچوں کو ویکسین لگائی جائے تاکہ ان کی بیماریوں سے کمی آ سکے، کیونکہ آئے روز خسرہ، چکن گنیا اور دیگر جو مختلف بیماریاں ہیں، نمونیا سمیت ڈائریا، گیسٹرو اور دیگر بیماریاں جو پھیل رہی ہیں اس کی بچاؤ کے لیے جو تمام افراد اور افسران کو مل کر اقدامات کرنے ہوں گے. اس حوالے سے انہوں نے پولیو ویکسینیٹر اور تمام جو حفاظتی ویکسین لگانے والے عملہ ہے ان کو بھی ہدایت کی کہ فوری طور پر اقدامات کریں، جبکہ اس کے علاوہ جو پرائیویٹ اسپتال ہیں ان کو بھی ہدایت کی کہ وہ روزانہ کی بنیادوں پہ مختلف ویکسین لگانے کے لیے اقدامات کریں اور ان کی روزانہ کی اعداد و شمار جو ویکسین لگائی جاتی ہے وہ بھی ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسران کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ محکمہ صحت کے پاس ان کے اعداد و شمار بھی جاری رہے اور اس مہم کو مزید مضبوط کیا جائے تاکہ شرح اموات بھی کم ہو سکے اور مختلف بیماریوں کی شرح میں بھی کمی لائی جا سکے. جی، کمی لائی جا سکے. حفاظتی ٹیکوں کی مہم کا مزید بہتر بنانے کے لیے اقدامات. صوبائی وزیر صحت سندھ ڈاکٹر اسرا فضل پیچو کی زیر صدارت اجلاس ہوا. ابراہیم رین، بہت شکریہ آپ کا. وزیر تعلیم سندھ سید سردار علی شاہ کی زیر صدارت محکمہ تعلیم کے ایجوکیشن ورکس کا اجلاس ہوا. وزیر تعلیم سندھ سید سردار علی شاہ نے افسران کو ہدایت کی کہ وہ ترقیاتی منصوبوں کو رواں مالی سال میں ہر صورت میں مکمل کریں. آپ کو اپڈیٹ کریں افسران کی ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ. مزید کیا تفصیلات ہیں جانیں گے سید زبیر راشد سے، آگاہ کیجیے گا.
जी बिल्कुल, देखिए वज़ीर तालीम सिंध सैयद सरदार अली शाह की ज़ेर सदारत महकमा तालीम की एजुकेशन वर्क का इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन जाहिद अली बाकी, एडिशनल सेक्रेटरी प्लानिंग एंड फाइनेंस अब्दुल कदीर अंसारी और दीगर ने शिरकत की। जबकि इस मौके पर महकमा स्कूल एजुकेशन में जारी तरक्याती स्कीम और दीगर अहम मंसूबों से मुतल्लिक़ जायजा लिया गया। सुबह वज़ीर तालीम सरदार शाह ने अफसरान को हिदायत की कि वो तरक्याती मंसूबों को रवा माली साल में हर सूरत मुकम्मल करें। इजलास को बताया गया कि रवा माली साल में 2136 स्कीम्स मुकम्मल की जा चुकी हैं। जबकि वज़ीर तालीम सरदार शाह ने साइंस सेंटर कायम करने के मरहले को जल्द शुरू करने की हिदायत दी। सिंध में डिवीजनल सतह पर साइंस सेंटर कायम करने के लिए प्लाट और मंसूबे के लिए दरकारी दीगर जरूरी लवाजमात को जल्द पूरा किया जाएगा। सरदार शाह ने कहा कि स्कूल के जायजे के हवाले से सेक्रेटरी सतह पर कमेटी कायम करने की उन्होंने हिदायत जारी की। जबकि जायजा कमेटी तामीरशुदा स्कूल को का दौरा करके हक़ाइक़ पर अपनी रिपोर्ट पेश करने की पाबंद होगी। सूबाई वज़ीर ने कहा कि ग्राउंड रियलिटीज के तहत जरूरी है कि मंसूबों का जायजा लिया जाए। हम आंखें बंद करके पेपर्स पर आने वाली तफसीलात पर यकीन नहीं कर सकती है। जरूरी है कि जो स्कूल तामीर हुए हैं उनको मेयार का भी उसका जायजा लिया जाए। जबकि सूबाई वज़ीर ने चीफ इंजीनियर को भी हिदायत की है कि वो रोजाना की बुनियाद पर फील्ड विजिट करें और वज़ीर व्हाट्सएप तफसीलात पेश करें। जी बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। वज़ीर तालीम सिंध सैयद सरदार अली शाह से मलाला फंड पाकिस्तान की चीफ एग्जीक्यूटिव टू डॉक्टर निशात रियाज की मुलाकात हुई। डॉक्टर निशात रियाज की पाकिस्तान में चलने वाले मंसूबों पर ब्रीफिंग दी गई। सरदार शाह ने मलाला यूसुफ जई की तालीम के लिए कोशिशों की तारीफ की। इस मुलाकात का अहवाल जानते हैं, सैयद जुबैर राशिद हमारे साथ ही मौजूद हैं, आगाह कीजिएगा। जी देखिए, वज़ीर तालीम सिंध सैयद सरदार अली शाह से मलाला फंड पाकिस्तान की चीफ एग्जीक्यूटिव डॉक्टर निशात रियाज की मुलाकात हुई है। ये मुलाकात वज़ीर तालीम के दफ्तर में हुई। डॉक्टर निशात रियाज ने वज़ीर तालीम को मलाला फंड की तरफ से पाकिस्तान में चलने वाले मंसूबों से मुतल्लिक़ आगाह किया। जबकि सूबाई वज़ीर तालीम सैयद सरदार अली शाह ने नोबल इनाम याफ्ता शख्सियत मलाला यूसुफ की तालीम के हवाले से संजीदा कोशिशों की तारीफ की। वज़ीर तालीम ने कहा कि मलाला फंड की तरफ से लड़कियों की तालीम के फरोग के लिए इक़दाम काबिल तहसीन है। इस मौके पर सिंध में लड़कियों की तालीम के लिए मलाला फंड के साथ मिलकर जो काम करने पर जो इत्तफाक है वो भी किया गया है। जी बहुत शुक्रिया आपका। SECP में गुज़श्ता माह 3040 नए कंपनियों की रजिस्ट्रेशन में इजाफा। सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फरवरी 2025 में 3040 नई कंपनियों की रजिस्ट्रेशन की। आपको अपडेट करें, SECP में गुज़श्ता माह 3040 नई कंपनियों की रजिस्ट्रेशन में इजाफा। सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फरवरी 2025 में 3040 नई कंपनियों की रजिस्ट्रेशन की। SECP में गुज़श्ता माह 3040 नई कंपनियों की रजिस्ट्रेशन में इजाफा। सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फरवरी 2025 में 3040 नई कंपनियों की रजिस्ट्रेशन की। मज़ीद क्या तफसीलात है जानेंगे बसीम इफ्तिखार से, बताइएगा। जी बिल्कुल, SECP में गुज़श्ता माह 3046 नई कंपनियों के रजिस्ट्रेशन में इजाफा हुआ है। सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से फरवरी 2025 में 3040 नई कंपनियों की रजिस्ट्रेशन की गई। मुल्क में रजिस्टर्ड कंपनी की कुल तादाद 2,46,608 तक पहुँच गई है। इसी के साथ रजिस्टर्ड कंपनियों की तादाद पाकिस्तानी कॉर्पोरेट सेक्टर में बढ़ते हुए एतमाद की अक्कासी करती है। तकरीबन 99.9% नई कंपनियों की रजिस्ट्रेशन अब डिजिटल तौर पर मुकम्मल की जा रही है। तर्जुमान SECP का बताना है कि जो कमीशन की जानिब से एक और अहम पेशरफ है। इसके साथ साथ नई रजिस्ट्रेशन में 58% हिस्सा प्राइवेट लिमिटेड कंपनियों का है। 39% सिंगल मेंबर कंपनियां थी जो पिछले माह के मुकाबले में 1% इजाफा जाहिर करती हैं। बाकी 3% पब्लिक ऑन लिस्टेड कंपनियां भी हैं। गैर मुनाफा बख्श तंजीमें, तजारती तंजीमें और लिमिटेड लाइबिलिटीज पार्टनरशिप भी शामिल है। इसके अलावा 3 गैर मुल्की कंपनियों ने भी पाकिस्तान में अपना कारोबारी मराकज़ कायम किया है। जी बहुत शुक्रिया आपका। कब आपको बताएं, गवर्नर हाउस में इत्तेहाद रमज़ान प्रोग्राम के तहत रोज़ाना इफ्तार डिनर का अहतमाम किया जाता है। शहरों के लिए पुरतकल्लुफ़ इफ्तार का अहतमाम किया गया। गवर्नर कामरान खान टिसोरी मेहमानों की तवाज़ुन में मसरूफ़। अब से कुछ देर पहले खुर्शीद रहमानी हमें आगाह कर रहे थे। हम इस वक्त मौजूद हैं गवर्नर हाउस सिंध में और यहाँ जो इत्तेहाद रमज़ान है उस प्रोग्राम के तहत रोज़ाना की बुनियाद पर अफ्तार डिनर का अहतमाम किया जाता है। अब से कुछ देर कबल भी गवर्नर हाउस में आने वाले तलबा और तालिबात शहरियों ने अफ्तार डिनर किया है। उसके अलावा यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि महफिल नात भी जारी है
اور معروف ثنا خواہ ہادیہ گلہائے عقیدت پیش کر رہے ہیں. اس کے علاوہ معروف جو قاری ہیں وہ بھی قرات کرتے ہیں یہاں پہ. اس کے علاوہ گورنر ہاؤس میں گورنر سندھ کا یہ کہنا ہے کہ کراچی بھر سے عوام افطار کے لیے یہاں روزانہ کی بنیاد پر آتے ہیں. ہزاروں کی بنیاد پر یہ جو یہاں پر افطار کا سلسلہ ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر جاری ہے. گورنر سندھ کی جانب سے افطار کے بعد جو ایک شہری کو ایک پلاٹ دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ عمرے کا ٹکٹ بھی دیا جاتا ہے اور خصوصاً بچوں کو کیش عیدی بھی دی جا رہی ہے. گزشتہ 2 روز سے یہ عیدی کا سلسلہ بھی شروع کیا گیا ہے. اس وقت ایک بہت بڑی تعداد یہاں پر افطار کے بعد یہاں بیٹھی ہوئی ہے اور وہ آخری اس تقریب میں شرکت کریں گے جس تقریب میں عمرے اور پلاٹ کی قرآن اندازی ہوتی ہے. اس کے علاوہ گورنر ہاؤس میں روزانہ کی بنیاد پر شہریوں کے لیے افطار ڈنر کا جو بندوبست کیا جاتا ہے اس میں گرما گرم پکوڑے، سموسے، بریانی، فروٹ چاٹ، بنس روڈ کے دہی بڑے شامل ہوتے ہیں. شہری بڑے لطف اندوز ہوتے ہیں گورنر ہاؤس کی افطاری کو کر کے اور سراہتے بھی ہیں. شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ ماضی میں گورنر ہاؤس آنے کے لیے ان کی ایک خواہش ہوا کرتی تھی لیکن اب گورنر ہاؤس کے دروازے ہر خاص و عام کے لیے کھلے ہیں اور وہ گورنر ہاؤس آ کر افطار کر کے خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور خود کو گورنر ہاؤس کی ٹیم اور گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی فیملی سمجھتے ہیں. گورنر سندھ کا یہ کہنا تھا کہ اگر کسی شہری کے ساتھ کوئی زیادتی ہو، کوئی ٹریفک پولیس اہلکار اس کو تنگ کرے یا کوئی زمین کا معاملہ ہو، کوئی بھی تنگ کرے تو اس کو آپ نے کہنا ہے کہ گورنر سندھ میرا بھائی ہے. تو گورنر سندھ کی جو آواز ہے یہ ایک عام شہری کی آواز ہے اور اس کی دلوں پر یہ آواز اب راج کر رہی ہے. تو اس وقت یہ جو مجمع یہاں پر موجود ہے افطار ڈنر کے بعد اس وقت بھی موجود ہے تو اس بات کی یہ گواہی دے رہا ہے کہ گورنر سندھ سے ان کی محبت دگنی روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. جی مارکیٹ میں امریکی ڈالر 1 پیسے جبکہ یورو 97 پیسے مہنگا ہو گیا. برطانوی پاؤنڈ 4 پیسے اور UAE درہم 1 پیسے سستا ہو گیا. مزید کیا تفصیلات ہے جانیں گے بیورو چیف اشرف خان سے. آگاہ کیجیے گا. جی دیکھا جائے جیسے کہ آج انٹربینک میں ڈالر 12 پیسے سستا ہوا ہے، 280 روپے 7 پیسے سے کام ہو کر 279 روپے 95 پیسے بند ہوا ہے. اسی کو امپیکٹ دیکھا گیا ہے اوپن مارکیٹ میں امریکی ڈالر 1 پیسے اضافے سے 286 روپے 50 پیسے پہنچ گیا ہے. یورو 97 پیسے مہنگا ہو کر 306 روپے 23 پیسے. برطانوی پاؤنڈ 4 پیسے کمی سے 363 روپے 76 پیسے کا ہو گیا. UAE درہم 1 پیسے کمی سے 76 روپے 69 پیسے کا ہو گیا اور اوپن مارکیٹ میں سعودی ریال اس وقت 75 روپے پر برقرار ہے. جی بہت شکریہ آپ کا. مافیا نے عوام کو رمضان میں بھی نہ بخشا. پہلے اشرے میں چینی ہول سیل میں 11 روپے کلو مہنگی کر دی. ہول سیلرز نے چینی 200 روپے فی کلو پہنچنے کا خدشہ ظاہر کر دیا. ریٹیل میں قیمت 180 روپے کلو پر تجاوز کر گئی. شہری بھی قیمتوں پر پھٹ پڑے. کاوش مہمن کی رپورٹ دیکھیں. 200 روپے چینی کھانے کے لیے تیار ہو جائے. عوام سے گزارش ہے کہ چینی لینا بالکل بند کر دے. اس کی جگہ گڑ استعمال کر لے. 1 مہینے 1.5 مہینے ہی اپنی اوقات پہ سارے آ جائیں گے. گورنمنٹ سپورٹ ہے تو ہی مال باہر جاتا ہے نا بھائی. ہم پاگل ہیں، سب سے بڑے پاگل ہیں جو اپنا ملک کے لیے مال نہیں لگا، سب باہر بیچ دیا. ابھی اپن امپورٹ کروائیں گے. ریٹیلرز نے چینی کی قیمت میں اضافے کی وجہ ذخیرہ اندوزی کو قرار دے دیا. گنا بھی لوگوں میں خریدا ہوا ہے. جو گورنمنٹ ریٹ ہے 350 روپے 75 روپے اس سے زیادہ لوگ خریدا ہوا ہے. اس وجہ سے دام بڑھ رہے ہیں. ایک چیز اور بھی ہے کہ جن لوگوں نے پہلے اسٹاک کیا تھا وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. شہریوں کا حکومت سے چینی کی بڑھتی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کا مطالبہ. بولے چینی کی قیمت 80 یا 100 روپے کلو ہونی چاہیے. کم میں کوئی چیز ملتی نہیں ہے. جیسے رمضان آتا ہے تو ہمارے لوگ کماتے ہیں، باہر کے لوگوں میں پہلے سے ڈسکاؤنٹ کرتے ہیں کہ وہ لوگ باہر کے ملکوں والے علی کے وہ غیر مذہب ہیں لیکن وہ ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں. لیکن ہمارے والوں کی وہ چھری تیز کر کے رکھتے ہیں کہ رمضان آئے گا اور پھر چلائیں گے. چاہیے کہ کم سے کم رمضان کے مہینے میں خیال کریں. اور جس طرح 180 کے ریٹ چل رہے ہیں بہت زیادہ غریب بات ہے. سفید گوشت کے لیے بہت چینی ہو یا کوئی بھی چیز ہو، بچت بازار بھی اب نام کے بچت بازار ہیں. شوگر ملز اور ڈیلر کارٹلز کو توڑا نہیں جا سکا جس کے باعث صورتحال تشویشناک ہے اور چینی مزید مہنگی ہونے کا امکان ہے. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر وسیم افتخار کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21. 2 ماہ کے دوران چینی 50 روپے کلو مہنگی ہو گئی. سابق صدر کراچی چیمبر شمس السلام پھٹ پڑے. سٹے بازوں کے خلاف بڑے کریک ڈاؤن کا مطالبہ کر دیا. اضافی پیداوار کے باوجود چینی کیوں درآمد کی جاتی ہے؟ چیئرمین ہول سیل گروسرز ایسوسی ایشن عبدالرؤف ابراہیم نے واضح کیا چینی کی قلت نہیں، شوگر ملز فروخت ہی نہیں کرنا چاہتے. وزیر اعظم سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا. اشرف خان کی رپورٹ دیکھیں.
एक्सपोर्ट करने का फैसला आवाम पर भारी पड़ गया। सट्टेबाजों ने चीनी के दाम आसमान पर पहुंचा दिए। कराची चैम्बर साबिक नायब सदर और अजनास मार्केट माहिर शमसुल इस्लाम ने कहा है कि चीनी की कीमतें बढ़ाने में शुगर मिल्स और सट्टेबाज मुलव्विस हैं। शुगर मिल्स ने इजाफी चीनी के स्टॉक पर पहले एक्सपोर्ट की इजाजत ली और 7 लाख टन से ज्यादा चीनी अब तक एक्सपोर्ट की जा चुकी। एक्सपोर्ट के वक्त चीनी का रेट 116 रुपए था। शुगर मिल्स और सट्टेबाजों ने चीनी की कीमत 116 रुपए फी किलो से बढ़ाकर 166 रुपए होलसेल में पहुंचा दी, जबकि रिटेल में फी किलो चीनी 180 रुपए फी किलो तक पहुंचा दी गई। तमाम स्टेक होल्डर जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, चाहे उसके अंदर शुगर मिलर्स हों, उसमें डीलर हों, होलसेलर हों, यहाँ तक कि सट्टा माफिया जो बहुत बड़ा जिसको आप कहते हैं वो नज़र नहीं आता कहीं, वो आपको किसी दुकान पे नहीं बैठा होता, वो फ्यूचर ट्रेडिंग कर रहा होता है उसकी, और वो उसकी प्राइसेस को बढ़ाता है। इस दफ़ा भी यही हुआ कि जब पॉलिसी अनाउंस हुई कि जुलाई के अंदर 1 लाख टन चीनी एक्सपोर्ट की जाएगी, उसके बाद फिर 4 लाख टन और फिर इस तरह करते कुल मिला के कुछ 7.5 लाख टन चीनी की एक्सपोर्ट की इजाज़त मिली। चेयरमैन होलसेल ग्रोसर्स एसोसिएशन अब्दुल रऊफ इब्राहिम ने वाजे किया, चीनी की किल्लत नहीं, शुगर मिल्स फरोख्ती नहीं करना चाहती। वजीर आजम नोटिस लें। ये सट्टा माफिया के खिलाफ लगाम सख्त की जाए। मैं वजीर आजम साहब से अपील करूंगा, वजीर खजाना, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और वजारत खुराक और पैदावार, उन्होंने भी एक ऐलान किया था कि भाई 130 में चीनी बिकेगी। मैं कहीं भी गया हूं, देखा है कराची में कहीं स्टॉल तो लगा हुआ है, चीनी कहीं नहीं है। यकीन माने अगर ये कौम के लिए हम आवाज नहीं उठाएंगे तो फिर इस कौम की हालत को क्या होगा। होलसेल ग्रोसर चेयरमैन ने कहा है कि हमेशा यही देखा कि पहले बरामद करो फिर वही चीनी दरामद करते हैं। जितनी चीनी गोदामों में पड़ी है उन्हें सील किया जाए। कैमरामैन कयूम शेख के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। साबिक रुकने कौमी असम्बली महमूद मौलवी ने चीनी जखीरा करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का मुतालबा कर दिया। जखीरा अंदोजों और मिडलमैन की मिली भगत से चीनी महंगी हुई। मसला चीनी की बरामद का नहीं बल्कि जखीरा अंदोजों का है। उनका मज़ीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। रहीम, देखिए अभी जो ये मैं खुद ने भी अखबार में पढ़ा कि जी अभी चीनी वापस जो है रॉ चीनी इंपोर्ट करने की बात कर रहे हैं। ये एक मजाक हो गया है। उसकी वजह ये है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है रॉ इंपोर्ट करने की। उसकी वजह मैं आज भी कहूँगा कि चीनी जिसको मैं कहूँगा कि काफ़ी मकदार में जो है दस्तयाब है। ये जो हम बात कर रहे हैं कि चीनी की कीमत ऊपर गई है, ये चीनी की कीमतें ऊपर गई है सब मिली भगत के साथ हुई है। इसमें मिल मालिकान भी हैं, इसमें होल्डर्स भी हैं, इसमें ट्रेडर्स भी हैं और इसमें वो भी हैं जो कि बेसिकली ब्रोकर्स कहलाते हैं, जो कि ओपन पेपर्स लिए जाते हैं, डीओस खरीदते हैं, ओपन डीओस, तो उनकी वजह से हुआ है। तो इसमें मैं कहूँगा कि कोई ज़रूरत नहीं है कि हम चीनी को रॉ चीनी इंपोर्ट करें। अगर इनके बाकायदा ऑडिट हो जाए, मिलों की ऑडिट हो और जो है गोदामों के ऊपर जो है मैं कहूँगा इदारे जो है छापे मारे तो काफ़ी मकदार के अंदर चीनी दस्तयाब है। तो इसको मद्देनजर रखते हुए मैं नहीं कहूँगा कि चीनी इंपोर्ट करना चाहिए अपने ज़र मुबादला को खर्च कर ज़ाया करने के लिए। मुल्क का ज़र मुबादले को ज़ाया करना सिर्फ़ और सिर्फ कुछ लोगों को सपोर्ट करने के लिए ये कहीं से वायबल नहीं है। इसको गवर्नमेंट प्रॉपरली इसको स्क्रूटनाइज करे, इसके ऊपर एक कोई टीम बनाए। और टीम का मतलब ये नहीं होता कि ये सालों लग जाए, टीम फैसला करे 5 से 6 दिन में। देखिए मिले गिनती की है कितने मिले गिनती की मिले, उनकी ऑडिट किया जाए कि जी उनके पास इस वक्त फिजिकल स्टॉक कितना है। देखिए पेपर का स्टॉक और होता है और फिजिकल स्टॉक और होता है। पेपर पे वो दिखाएंगे कि जी स्टॉक नहीं है, उसकी वजह कि वो डीओ काट चुके हैं, मगर फिजिकली वहाँ पे अगर स्टॉक है तो इसका मतलब ये है कि चीनी जो है काफ़ी मकदार में हमारे मुल्क में ऑलरेडी है। तो इसकी कीमतें फ़ौरन रमज़ान के बाद जो है 10 से 20 रुपए नीचे आ जाएंगी।